अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, तो शुरू करते हैं आज की नई वीडियो। 21 जून 2020 को सूरज गिरहण ने हमारे अवाम को खूब सताया। कोई सुबह 7 बजे उठकर तमाम काम मुकम्मल करके घर में दुबक गया। इसे किसी ने कह दिया था कि सूरज की किरणों से सरतान का खदशा है, बाहर निकला तो मुझे मर्ज में जकड़ा जाएगा। कोई सरतान तो कोई जल्दी अमराज पैदा होने के डर से घर में ही छुपा रहा। हिंदुओं ने आखिरी हद तक जाते हुए सूरज ग्रहण को दुनिया का आखिरी दिन करार दे दिया। लद्दाख में चीन से बार बार मारे खाने के बाद इंडियंस को रोजाना दुनिया खत्म होती नजर आती है। बेशक सूरज ग्रहण अल्लाह ताला की निशानियों में से एक है। अगर वो सूरज को बेनूर कर दे तो नस्ल इंसानी मिनटों में नापैद हो जाए। सूरज ग्रहण और सूरज की तवानाई के खात्मे पर मबनी कई हॉलीवुड की फिल्में आप देख चुके होंगे। तमाम किस्से कहानियों ने इन फिल्मी कहानियों से ही जन्म लिया है। एक अहम फिल्म टीयर ऑफ द सन और सनशाइन एंड की कहानी भी सूरज के गिर्द घूमती थी, जिसमें सूरज ग्रहण को पस मंजर में रखते हुए ये समझ लिया गया था कि वो दिन भी आने वाला है जब सूरज की तवानाई खत्म हो जाएगी। इसके अलावा फिल्म सनशाइन और बर्ड बाय द सन और डार्क साइड ऑफ द सन भी इन फिल्मों की लिस्ट में शामिल हैं। सनशाइन में फिल्म साज को पता चलता है कि सूरज की शुआएं खत्म होने वाली हैं, जिससे पहले दुनिया अंधेरे में डूब जाएगी और फिर मलिया मेट हो जाएगी। दुनिया बचाने के लिए आलमी साइंटिस्ट सर जोड़ कर बैठते हैं। इन्हें बिलाखिर सूरज पर एटमी धमाका के जरिए इसे तवाना करने की सूझती है। एक फिल्म की कहानी नहायत सनसनीखेज है। कहानीकार को पता चलता है कि सूरज की किरणों में इंसानों को मारने वाली शुआएं भी शामिल हो गई हैं। सूरज की रोशनी पड़ते ही इंसानियत मिट जाएगी। ये खबर नासा से मुंसलिक एक मेजर को मिलती है। वो महफूज मुकाम पर पहुंचने के लिए तकरीबन 20 मुसाफिर बरदार जहाज को हाईजैक कर लेता है। इसकी मंजिल एक ऐसी जगह है जहाँ सूरज कभी न चमके। इसने ऐसी किसी जगह के बारे में सुन रखा था, लेकिन अब याद नहीं। इस बात से नासा के एक दो साइंटिस्ट ही आगाह थे। वही जानते थे कि सूरज से बचने के लिए दुनिया की महफूज तरीन जगह कौन सी है। दीगर मुसाफिर इसे समझाने की बजाय उलझ पड़ते हैं। मुसल्लह होने के बावजूद पायलट के भी काबू में नहीं आता। तमाम मुसाफिर इसे रस्सियों में बांधकर जहाज के बाथरूम में बंद कर देते हैं। इसी असना में पायलट लैंडिंग के लिए कंट्रोल टावर और ट्रैफिक ऑफिसर्स को कई पैगामात देता है। जवाबात न मिलने पर वो गफलत समझते हुए जहाज के लैंडिंग गियर खोल देता है। पायलट और मुसाफिरों को जहाज के रनवे पर टैक्सी करने के दौरान हर तरफ लाशें बिखरी नजर आती हैं। जहाज उतारने में मददगार अमला भी औंधे मुंह मरा पड़ा नजर आता है। दूर दूर आग के शोले उठ रहे होते हैं। सूरज की शुआओं ने सबको हलाक कर दिया था। पायलट लम्हा ज़ाया किए बगैर जहाज को दोबारा हवा में उठा लेता है। तब इन्हें उस फौजी का ख्याल आता है जिसे सब ने मिलकर रस्सियों से बांधकर हवाई जहाज के बाथरूम में बंद कर दिया था। सब मिलकर उसको बाथरूम से बाहर निकाल कर खोलते हैं। सच्चाई सब पर आया हो जाने से मेजर को भी सुकून मिलता है। इसे कैद से निकालने के बाद इज्जत अफजाई की जाती है। वो दोबारा मनमानी पर उतर आता है। वो अपने ताल्लुकात इस्तेमाल करके जहाज को बचाने में लग जाता है। इसे याद आता है कि नासा के साथ काम करते हुए इसे एक ऐसे इलाके का पता चला था जहां सूरज नहीं चमकता, वरना कोई खित्ता महफूज नहीं। मौत हर जगह मंडला रही है, हत्ता के गारों के अंदर और समुद्री तह में भी कोई जिंदा नहीं बचा। नासा में कई साइंसदानों से राब्ते कायम करने से इसके इल्म में आता है कि सूरज की जहरीली शुआओं से आधी दुनिया मिट चुकी है। जहाँ जहाँ भी सूरज की पहली किरण पड़ेगी वहाँ मौत के सिवा कोई नहीं बचेगा, सिर्फ मौत का रक्स होगा। नासा वाले बताते हैं कि एक दो साइंटिस्ट इस खित्ते से वाकिफ है। सिर्फ एक जगह सूरज की किरणें नहीं पहुंचेगी, वही हयात बचेगी। फौजी नासा को फोन मिलाता है, इनसे खबर लेने की कोशिश करता है। ये सुनकर तमाम मुसाफिरों के मुंह लटक जाते हैं और जहाज में मायूसी फैल जाती है, क्योंकि ये मालूमात रखने वाला ऑफिसर अभी जिंदा नहीं बचा था। वो भी इन जहरीली शुआओं के नजर हो चुका था। पायलट अपनी मनमानी में लग जाता है। बात बात पर कहता है कि मैं पायलट हूँ, मैं जहाज अपनी मर्जी से उड़ाऊंगा। मुसाफिर नहीं मानते। कौन सी कंपनी, कौन सा पायलट, वो सब हम आवाज होके बोलते हैं। तू अब पायलट नहीं रहा। जिस कंपनी के तुम पायलट थे न वो कंपनी बची है और न ही तुम्हें लाइसेंस देने वाले जिंदा हैं। ये सब मौत का तरन वाला बन चुके हैं। जो मुसाफिर पायलट से अपनी बात मनवाने में कामयाब हो जाते हैं। हर कोई मौत से फरार चाहता है। इतने में पायलट ईंधन खत्म होने का दिल दहलाने वाला ऐलान करता है। मुसाफिरों को मौत सामने मंडलाती नजर आने लगती है। पायलट के एक और ऐलान ने भी मुसाफिरों की रूह ही जैसी खींच ली हो। वो तेल खत्म होने की खबर सुनाता है। एक मुसाफिर ज़ेर ज़मीन तेल के साफ और काबिल इस्तेमाल ज़ख़ीरा से आगाह था। पायलट जहाज को इसी ज़ख़ीरे की जानिब उतारता है। तेल भरने के बाद जहाज
پھر سے اڑان بڑھتا ہے، لیکن کچھ ہی دیر بعد فضا میں ڈولنے لگتا ہے۔ سب گھبرا کر پوچھتے ہیں کہ کیا ہوا۔ پائلٹ بتاتا ہے کہ تیل کی توانائی ختم ہوتی جا رہی ہے، سورج کی کرنوں نے تیل سے جلنے کی طاقت چھین لی ہے۔ جہاز ڈولتا رہتا ہے مگر گرتا نہیں۔ تمام مسافروں کے دل بھر آتے ہیں اور دل ہی دل میں خدا کو یاد کرنے لگتے ہیں۔ مسافروں کو بھوک لگتی ہے، جہاز میں کھانے پینے کا سامان وافر مقدار میں موجود ہے، خوب انجوائے کرتے ہیں۔ پیٹ بھر کے کھانا کھانے کے باوجود بھوک نہیں مٹتی اور جسم کو توانائی نہیں ملتی، لگتا ہے کہ پھوک کھا رہے ہیں۔ کھانے میں موجود پروٹین، کاربوہائیڈریٹس سمیت ہر معدنیات کی توانائی ضائع ہو چکی ہے۔ جسم توانائی مانگتا ہے۔ اس عرصے میں پائلٹ کمال ہوشیاری سے ڈولتا ہوا جہاز ایک ایسے خطے میں اتارنے میں کامیاب ہو جاتا ہے جہاں سورج کی کوئی کرن نہیں پڑتی۔ فلم میں دنیا میں جہاز کے یہ مسافر ہی زندہ بچتے ہیں، چرند و پرند، درخت اور کیڑے مکوڑے سب ختم ہو جاتے ہیں۔ ایک اور فلم میں سائنسدانوں کو پتہ چلتا ہے کہ سورج کی کم ہوتی ہوئی توانائی کرہ ارض پر موجود حیات کی موت کا پیغام ہے۔ یہ زہر سے بھی زیادہ خطرناک ہے، اس سے حیات کا خاتمہ ہو سکتا ہے۔ سائنسدان سر جوڑ کر بیٹھتے ہیں، سورج کو توانا کرنے کے لیے اس پر ایٹمی دھماکہ کرنے کے سوا کوئی اور ذریعہ نہیں ملتا۔ کہانی کے مطابق سائنسدانوں کا ایک گروپ 2057 میں سورج کی شعاؤں کو بحال کرنے کے لیے سورج پر بھیجا گیا ہے، جو وہاں نیوکلیر بم کا دھماکہ کر کے سورج کی توانائی لوٹا دیں گے۔ یہ کہانی زمانہ سے کئی برس آگے چل رہی ہے اور آپ کو 2057 میں لے جائے گی۔ ان فلموں سے متاثرہ ذہن نے 21 جون 2020 کو دنیا کا آخری دن دے دیا تھا۔ اب آتے ہیں اصل خبر کی جانب۔ عالمی جریدوں میں شائع ہونے والی تحریروں کے مطابق دنیا کے خاتمے کی سابقہ پیش گوئیاں حساب و کتاب میں گڑبڑ کے باعث سچی ثابت نہ ہو سکی۔ سب سے پہلے کہا گیا کہ جون 2012 کو دنیا نہیں بچے گی۔ 21 دسمبر 2012 دنیا کا آخری دن ہوگا۔ اس دن بھی خوب شور شرابہ ہوا لیکن دنیا قائم و دائم رہی۔ ہندو نجومیوں نے 21 جون 2020 کو دنیا کا آخری دن قرار دے دیا، کہتے ہیں کہ اب کا حساب پکا ہے، دنیا 21 جون 2020 کو ہی تباہ ہو جائے گی۔ مایا کیلنڈر کو ماننے والوں کے نزدیک تاریخیں ختم ہونا خاتمے کے سوا کوئی اور علامت نہیں۔ اسی کو لے کر انڈین ماہرین بے تکے تبصرے شروع کر دیتے ہیں۔ کچھ نے یوٹیوب اور دوسرے سوشل میڈیا پر مورچہ سنبھال لیا۔ ان سب کے پیش نظر 2020 کے بعد کوئی تاریخ نہیں آتی۔ ان ہندو نجومیوں نے یہ بھی نہ سوچا کہ اس کیلنڈر میں 1582 سے پہلے کوئی بھی تاریخ درج نہیں، تو کیا دنیا کا پہلا سال 1582 تھا؟ اللہ ہم سب کو زندگی دے لیکن قیامت پر حق ہے، وہ کب اور کیسے آئے گی یہ بات اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ اب آتے ہیں اصل خبر کی جانب۔ یہ کسی فلم کی کہانی نہیں اور نہ ہی کسی نجومی کی پیش گوئی ہے، اس کا تعلق ایک تاریخی اور سائنسی حقیقت سے ہے۔ امریکہ نے دنیا پر اپنی دھاک بٹھانے کی خاطر چاند پر ایٹمی دھماکہ کرنے کے بعد فوجی اڈا قائم کرنے کے لیے سائنسدانوں کی ایک ٹیم بنا دی تھی۔ اس ٹیم کا مقصد چاند پر بیٹھ کر روسی حملے کا جواب دینا تھا۔ ایٹمی قوت چاند پر منتقل کر کے امریکی فوج اپنے ملک اور عوام کو حفاظت میں لے رہی تھی۔ امریکہ کی جانب سے جاری کردہ اور ابھی تک خفیہ دستاویزات میں لکھا ہے کہ امریکہ نے روس سے بچنے اور نیچا دکھانے کے لیے چاند پر ایٹم بم بنانے اور وہاں سے روس پر حملہ کرنے کی پلاننگ کی تھی۔ امریکہ نے جنگ عظیم کے زمانے میں چاند پر ایٹمی دھماکہ کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ یہ منصوبہ 1959 میں آرتھی جی ٹروڈو نامی ایک فوجی افسر کے ذہن کی اختراع تھا۔ وہ ایک فوجی اڈے سے منسلک تھا اور امریکہ کو روس سے بچانے کے یتن کر رہا تھا۔ دنیا پر قبضہ کرنے کے خفیہ امریکی مشن کا کوڈ نیم پروجیکٹ A119 تھا۔ یہ ایٹمی دھماکہ اس قدر طاقتور ہوتا کہ اس کی شعاعیں زمین سے بھی نظر آتی۔ ایٹمی دھماکے کی روشنی بڑھانے کے لیے سوڈیم کی مقدار بڑھانے کی بھی تجویز سامنے رکھی گئی۔ چاند پر قائم ہونے والے فوجی اڈے کا ڈیزائن اور فوجیوں کی وردی بھی بنا لی گئی تھی۔ ان فوجیوں کے لیے خاص قسم کا لونر سوٹ بھی بنایا گیا تھا۔ خفیہ امریکی دستاویزات میں بھی منصوبے کی تباہی و بربادی کا اعتراف کیا گیا۔ منصوبے کی دستاویزات کو عیاں کرتے ہوئے سیکرٹس فرام دی بلیک والیٹ نامی کتاب کا مصنف جان گرین والیٹ اسے سائنس اور حکومت کی تاریخ کا احمقانہ ترین پروگرام قرار دیتے ہوئے لکھتا ہے کہ سائنس
سائنسدان کی سوچ پر رونا آتا ہے۔ مصنف نے 21 لاکھ خفیہ اور ڈی کلاسیفائڈ دستاویزات کا جائزہ لینے کے بعد بتایا کہ احمقانہ پلان ہونے کے باعث ہی اسے دنیا کے نظروں سے چھپانے کی کوشش کی گئی۔ مصنف گرین والر نے اسے انفارمیشن ایکٹ کے تحت الگ سے دستاویزات حاصل کی ہیں جن میں یہ منصوبہ مذکور ہے۔ امریکی سائنسدانوں نے اس موقع پر اڑن تشتریوں اور ایسے دوسرے عناصر کو بھی تحقیق میں شامل کیا تھا۔ تو فرینڈز اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ کو ملتی رہے انفارمیشن ویڈیو۔ ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔